बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। तेज़ी से बदलते हालात आज के प्रोग्राम का मौजू है। यूक्रेन में मुमकिना शिकस्त के पेश नज़र अमेरिका ने हंगामी बुनियादों पर एक प्लान भी बनाया है, जिस पर अमल दरामद के ज़रिए अमेरिका और नाटो अफवाज मालदोवा को स्टेजिंग पॉइंट बनाकर यूक्रेन में दाखिल की जा सकेंगी। 1 अप्रैल से 19 अप्रैल तक ख़ास फ़ौजी मशक़ें, जिनको जॉइंट कमांड एक्सचेंज ट्रेनिंग का नाम दिया गया है, इसके पर्दा में अमेरिकी अफवाज मुल्क मोल्डोवा, जो आप नक्शा में भी देख रहे हैं, इस मुल्क में पहले से आ चुकी हैं। मोल्दोवा में रोमानिया और अमेरिकन अफवाज की स्पेशल ऑपरेशन फोर्सेस के साथ साथ मोल्दोवा की स्पेशल फोर्सेस और पांटेरा स्पेशल फोर्सेस, जिनका ताल्लुक मोल्दोवा से ही है, वो भी इन मशकों में हिस्सा ले रही हैं। मोल्दोवा 3.5 मिलियन की आबादी का यूक्रेन और रोमानिया का हमसाया एक छोटा सा मुल्क है। इसमें इस वक्त 6 लाख रोमानियन नज़ाद बशिंदे भी रहाइश पजीर हैं। ये मुल्क आबादी के लिहाज से प्रो यूरोपियन और प्रो रशियन, यानी कुछ लोग यूरोप में शामिल होना चाहते हैं और कुछ रूस के साथ अपना इल्हाक रखना चाहते हैं। तो ये इन 2 ब्लॉक्स में तकसीम है। जहाँ तक मज़हब का ताल्लुक है तो मजहबी लिहाज से 90% ऑर्थोडॉक्स रूसी चर्च के साथ मुंसलिक हैं, जबकि 2% रोमन कैथोलिक चर्च के साथ मुंसलिक हैं। मोल्दोवा ने चूँकि रोमानिया और अमेरिका स्पेशल ऑपरेशन फोर्सेस को फ़ौजी मशकों के पर्दा में अब अपनी सरजमीन पर आने की इजाज़त दे दी है, इसलिए अब गैर मुल्की अफवाज के दाखिला को कानूनी बनाने के लिए मोल्दोवा अपने आइन में तरमीम करने की मसाई भी कर रहा है। फौरी तौर पर मोल्दोवा को अमेरिका की तरफ से $3.20 मिलियन की इमदाद दे दी गई है और $300 मिलियन का मज़ीद वादा किया गया है। अब 19 अप्रैल को जब अमेरिका, रोमानिया और मोल्दोवा की स्पेशल फोर्सेस की मशक़ें ख़त्म होंगी, तो फिर अमेरिका का अगला क्या प्लान होगा, उसकी सूरत-ए-हाल जो सामने आएगी वो पेश कर दी जाएगी। इतवार 7 अप्रैल को यूक्रेन में वाक़या यूरोप के सबसे बड़े एटमी पावर प्लांट ज़ापोरिज़्ज़ा, जो कि इस वक्त रूस के कंट्रोल में है, इस पर ड्रोन से फिर हमला किया गया है। बैनुल-अक़वामी एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सरबराह राफेल ग्रोसी के मुताबिक 3 ड्रोन से हमला किया गया था और एक एटमी रिएक्टर के कंटेनमेंट स्ट्रक्चर को शदीद नुकसान पहुंचा है। रूस ने इस हमला का इल्ज़ाम यूक्रेन पर लगा दिया है, जबकि यूक्रेन ने इस इल्ज़ाम को रद्द कर दिया और कहा कि ये हमला रूस ने खुद किया है। बैनुल-अक़वामी एजेंसी के सरबराह ने एक बार फिर मुतनब्बे किया है कि ये पावर प्लांट इस वक्त रूस और यूक्रेन की अफवाज की फ्रंट लाइनों पर वाक़या है और अगर इस पर हमले जारी रहते हैं तो ऐसे हमलों की वजह से किसी वक्त भी अगर ज़्यादा नुकसान हो गया तो एक बहुत बड़ा एटमी ताबकारी का हादसा रूनुमा हो सकता है, जो कि दोनों ममालिक और ख़ित्ता में दीगर ममालिक के लिए शदीद नुकसान का बायस भी बन सकता है। अब देखते हैं दोनों ममालिक इस तरफ एहतियात का दामन पकड़ते हैं या नहीं। भारत ने पाकिस्तान की फ़ज़ाइया के ज़ेरे इस्तेमाल लड़ाका तैयारे JF-17 के मुकाबला पर टीजास मार्क 1A बना लिया है। इस जेट फाइटर पर साल 2016 से काम किया जा रहा था। साल 2019 में जब भारत का MiG-21 पाकिस्तानी JF-17 ने मार गिराया था, तब से भारतीय माहिरीन कोरिया, स्वीडन और जनरल इलेक्ट्रॉनिक के तावन से इस तैयारा पर काम कर रहे थे। इस साल मार्च में 2 तैयारे तैयार करके भारतीय फ़ज़ाइया के हवाला किए गए, जो कि कामयाब साबित हुए और अब भारतीय फ़ज़ाइया ने इसी किस्म के 180 तैयारों का मज़ीद ऑर्डर दे दिया है। इसके अलावा अब अर्जेंटीना, नाइजीरिया, बोट्सवाना, मिस्र और फ़िलिपाइन ने भी इन तैयारों की ख़रीदारी में दिलचस्पी ज़ाहिर की है और इसके बारे में भारत को मतले कर दिया है। पाकिस्तान ने JF-17 फाइटर जो जेट है वो चीन की मदद से तैयार किया था और इस वक्त इन तैयारों का 58% काम पाकिस्तान के एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स में मुकम्मल किया जाता है, जबकि 42%
ابھی بھی چین میں مکمل کیا جاتا ہے۔ تکنیکی لحاظ سے بھارت کا تیار کردہ ٹی جہاز پاکستان کے JF-17 کے تقریباً کہہ سکتے ہیں کہ برابر ہی ہے۔ چونکہ یہ طیارے کم قیمت کی لاگت سے تیار کیے جا رہے ہیں، اس لیے بین الاقوامی مارکیٹ میں بھی ان کی مانگ موجود ہے، کیونکہ صلاحیت یا کوالٹی کے لحاظ سے یہ بہت اچھے ہیں اور کم قیمت ہیں۔ ویسٹرن ممالک میں جو تیار ہوتے ہیں ان کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے، تو اس لیے اب بین الاقوامی مارکیٹ میں ان طیاروں کی مانگ ہے۔ اس وقت پاکستان جو ہے وہ پہلے سے ہی عراق، نائجیریا، آذربائیجان، منیامار اور سری لنکا کو یہ طیارے فروخت کر رہا ہے۔ اب بھارت نے چونکہ JF-17 کی برابر کی صلاحیت کا طیارہ بنا لیا ہے اور قیمت بھی تقریباً ان دونوں ممالک یعنی پاکستان اور انڈیا کی ایک جیسی ہے، اس لیے مستقبل قریب میں پاکستان کا بین الاقوامی مارکیٹ میں اپنے طیارے کو فروخت کرنے کے لیے اپنے اس جہاز کی تکنیک، فائٹنگ صلاحیت اور قیمت کے بارے میں پاکستان کو بہت گہری تحقیق کرنی پڑے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ JF-17 کو مارکیٹ کے لیے مزید پرکوشش اور بھارتی طیارہ ٹی جہاز سے ہر پہلو سے بہتر بنانا پڑے گا، تب بھی ان کو پھر بین الاقوامی مارکیٹ سے آرڈر ملیں گے، ورنہ بہت ممکن ہے کہ سارے آرڈر جو ہیں وہ بھارت کی طرف ڈائیورٹ ہو جائیں۔ اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہیں، لگتا ہے کہ ان کا اب کوئی برا وقت آ گیا ہے۔ ہرنیا کے آپریشن کے لیے وہ ہسپتال میں داخل ہوئے، اسی دوران پھر ورلڈ سینٹرل کچن کے 6 گورے ورکرز کو اسرائیلیوں نے مار دیا۔ فضا سے نشانے لگا کہ ان کی 3 مختلف جگہوں پہ جو کچن کی گاڑیاں تھیں اور باقاعدہ لوگو اس پہ لگے ہوئے تھے، اور یہ ساری گاڑیاں اسرائیل کے علم میں تھیں، لیکن وقفے سے چند ہی لمحوں کے اندر مختلف جگہوں سے نشانے لے کر ان تینوں گاڑیوں کو اڑا دیا گیا، جس میں 7 ورکرز جو تھے وہ بھی مارے گئے، جن میں سے 6 بہرحال گورے تھے، ایک تو فلسطینی تھا۔ تو جو گورے تھے ان کا تعلق پولینڈ، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا اور برطانیہ سے تھا۔ جب یہ خبر پہنچی اور دنیا کی طرف سے بڑا ریاکشن ہوا تو امریکی صدر جو ہے وہ غصے سے بفرے لگ گئے، اور انہوں نے پھر اسرائیلی وزیر اعظم کو تقریباً 30 منٹ جو کال کی، اور فوری طور پہ اسرائیلی وزیر اعظم کو کہا کہ تم جنگ بندی کر دو۔ ناظرین، اب آپ خود دیکھ لیں کہ امریکہ کی کیا منافقانہ پالیسی ہے کہ اس کو 33,000 فلسطینی اب تک مارے جا چکے ہیں۔ ان کی ہلاکتوں پر صدر امریکہ کو کوئی غصہ نہیں آیا، لیکن 6 گورے کیا مرے، ان کو شدید غصہ آ گیا ہے۔ چلیں، شکر ہے خدا کا غصہ تو آیا ہے، اور اب شنید یہی ہے کہ جنوبی غزہ سے اسرائیلی فوج کا انخلا شروع کر دیا گیا ہے، اور بہت ممکن ہے جلد جنگ بندی بھی ہو جائے۔ 8 اپریل کو سورج گرہن لگ رہا ہے، جو آج کا ہی دن ہے۔ اب سورج گرہن اس کو کہتے ہیں جب چاند اپنی گردش کرتے ہوئے زمین اور سورج کے درمیان آ جاتا ہے، اور اس گردش میں وہ وقت جب کہ چاند 100% سورج کی روشنی کو بلاک کر دے، اس کو مکمل سورج گرہن کہتے ہیں۔ یہ جو سورج گرہن لگ رہا ہے، اس کے بارے میں اب اگر آپ سوشل میڈیا پر دیکھیں تو ہر کوئی اپنی بانسریاں الاپ رہا ہے۔ حالانکہ یہ سورج گرہن ایک نارمل ایونٹ ہے جو شمالی امریکہ میں لگ رہا ہے۔ اس علاقہ میں یہی سورج گرہن 2017 میں بھی لگا تھا۔ آج کے گرہن اور 2017 میں فرق صرف اتنا یہ ہے کہ پہلے جو مکمل گرہن کا دورانیہ 2 منٹ کا تھا، جبکہ آج جو یہ دورانیہ ہے یہ 4 منٹ اور 27 سیکنڈ کا ہے۔ میکسیکو، امریکہ اور کینیڈا میں 185 کلومیٹر کی پٹی سے صرف یہ مکمل گرہن کا نظارہ کیا جا سکے گا، اور اس پٹی پہ اس وقت ایک اندازے کے مطابق تقریباً 32 ملین لوگ رہتے ہیں جو کہ یہ اس مکمل سورج گرہن کا نظارہ کر سکیں گے۔ یہ جو آج سورج گرہن لگ رہا ہے، اس کا مکمل جو دورانیہ ہے وہ تقریباً 2.5 گھنٹے کا ہوگا، اور GMT 17 بجے یہ دورانیہ شروع ہو جائے گا۔ اب چونکہ دنیا کے ممالک میں وقت کا بھی بہت فرق ہے، اور ہر جگہ جو موسمی حالات ہیں وہ بھی ایک جیسے تو نہیں رہتے، اس لیے دنیا کے کئی ممالک میں اس سورج گرہن کو دیکھا ہی نہیں جا سکے گا۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔